डियर नाइन्थ क्लास, वेलकम बैक टू फ्री एजुकेशन। आज हम इस्लामिक इख्तियारी के यूनिट नंबर 4 सीरत तैयबा फरीज़ा रिसालत का मदनी दौर। आज जिस टॉपिक पे हमारी क्लास है वो है निज़ाम मवाख़ात, यानी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना मुनव्वरा में थे वहाँ पे उन्होंने जो रिसालत का फ़रीज़ा अंजाम दिया, तो उस दौरान उन्होंने जो एक निज़ाम कायम किया था मवाख़ात का, आज हम उसके बारे में पढ़ते हैं। हमारा टॉपिक है निज़ाम मवाख़ात, ठीक है, पेज नंबर 105। अब मवाख़ात का क्या मतलब होता है? भाईचारे का रिश्ता, यानी एक दूसरे को भाई बनाना, अख़ुवत का रिश्ता कायम करना। अब ये मवाख़ात का जो रिश्ता है ये किसके दरमियान बना? मुहाजिर और इंसार के दरमियान। अब पहले ये मैं आपको बता दूं कि मुहाजिर क्या होता है और इंसार क्या होता है। मुहाजिर कहते हैं एक जगह छोड़कर दूसरी जगह हिजरत करने वाले शख्स को। महाजर की जमा होती है महाजरीन, तो इस एतबार से इसका मतलब हो गया कि एक जगह छोड़कर दूसरी जगह हिजरत करने वाले अशख़ास, ठीक है। और इंसार कौन है? इंसार जो हैं वो मदीना के रहने वाले मुसलमान थे, ठीक है। और ये वो लोग थे जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथियों यानी कि सहाबा कराम ने मक्का छोड़ के मदीना हिजरत की, तो इन लोगों ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भरपूर साथ दिया, उनको पनाह दी और उनके हर ज़रूरत का ख्याल रखा, और इन दोनों के दरमियान नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भाईचारे के रिश्ते को कायम किया। मदीना मुनव्वरा के मुआशरे का एक बड़ा मसला महाजरीन की बहाली का था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस कमाल हिकमत से उसे हल किया उसकी मिसाल नहीं मिलती। कमाल हिकमत का मतलब है जिस अक्लमंदी के साथ, जिस बखूबी तरीके से, ठीक है। एक एक मुहाजिर का एक एक इंसारी के साथ बरादराना रिश्ता कायम किया। बरादराना यानी भाईचारे का। अब मुहाजिर कौन थे? जो मक्का से हिजरत करके मदीना आए थे, और मदीना के रहने वाले मुसलमान जो थे वो इंसारी थे। तो इन दोनों के दरमियान नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ब्रदरहुड यानी कि भाईचारा कायम किया। इंसार का ये हाल था कि वो अपनी हर चीज़ को आधा बांट कर अपने मुहाजिर भाई को दे देते, लेकिन मुहाजिरीन की खुददारी का ये आलम था कि वो मेहनत मजदूरी से रोज़ी कमाने को तरजीह देते। अब खुददारी मतलब इज़्ज़त नफ्स, उनकी शान शयान नहीं थी ये बात कि वो जो है बिना मेहनत के मुहाजिरों से कोई चीज़ ले लें, लेकिन वो चाहते थे कि हम जो है मेहनत करें और ख़ुद रोज़ी कमाएं। खुददारी यानी इज़्ज़त नफ्स, वक़ार, यानी उनकी इज़्ज़त जो है वो इस चीज़ को गवारा नहीं करती थी कि वो मुफ्त में जो है वो ज़िंदगी गुजारें। वो मेहनत करके अपना जो है रोज़ी कमाना चाहते थे। अख़ुवत और भाईचारे का ये रिश्ता हकीकी रिश्तों से भी बढ़ गया। हत्ता कि कोई इंसारी मरता तो उसके मालो जायदाद में उसके महाजिर भाई का भी हिस्सा होता, यहाँ तक कि विरासत के अहकाम नाजिल हुए। अब विरासत का क्या मतलब होता है? विरासत उस माल, जायदाद या चीज़ को कहते हैं जो किसी शख्स के मरने के बाद उसके वारसों को मिलती है। तो अब जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महाजिर और अंसार के दरमियान ये रिश्ता बना दिया, तो वो इतना गहरा बन गया कि जब अगर कोई मुहाजिर मर जाता तो उसकी जो भी प्रॉपर्टी होती, उसकी जो भी जो है क्या कहते हैं जायदाद या बिलोंगिंग्स होती, वो उसके इंसार भाई के दरमियान शेयर कर दी जाती। नेक्स्ट है इस्लामी रियासत का क़याम। अब इस्लामी रियासत का क्या मतलब? ऐसी हुकूमत का बनाना जो इस्लाम के सूलों के मुताबिक हो, यानी जिसमें कुरान, सुन्नत और अल्लाह ताला के अहकामात के मुताबिक जो है वो अमल किया जाए, ऐसी रियासत बनाई गई। यहूद के 3 कबीले मदीना मुनव्वरा के आस पास आबाद थे। अब यहूद जो है, यहूदियत एक दीन है, ठीक है। जिस तरह इस्लाम एक दीन है, ईसाइयत है, ठीक है, हिंदू मज़हब है, जिस तरह मुख्तलिफ मज़ाहब है, इस तरह यहूदियत भी एक मज़हब है, और यहूदी मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले को यहूद कहते हैं, ठीक है। और ये जो हैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को मानते हैं, और इनकी किताब जो थी वो थी तौरात। अब यहूदी जो हैं इनके 3 बड़े कबीले हैं मदीना के पास। यहूदो इंसार का मतलब है यहूदी जो कि यहूदियत मज़हब से ताल्लुक़ रखते थे, और इंसार यानी मदीना के रहने वाले मुसलमान, और इंसार का मतलब ये भी होता है जो मदद करने वाले हों। इंसार मदद करने वाले को भी कहते हैं। यहूदो इंसार में इस्लाम से कबल कई खून रेज़ मुआरके हो चुके थे। अब खून रेज़ मुआरका कहते हैं झगड़ों को, लड़ाइयों को। खून रेज़ मुआरके यानी ऐसी लड़ाइयाँ जिनमें कत्लो गारत तक या खून रेज़ी तक बात जा चुकी हो। यहूद हमेशा ये चाहते थे कि इंसार कभी मुत्हिद ना हो पाए, मुत्हिद यानी इकट्ठे ना हो पाएँ। इस्लामी रियासत के क़याम के लिए हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे पहला सियासी इक़दाम
مدینے کے یہود اور مسلمانوں کو ایک انتظام میں پرو دینا تھا. یعنی اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب یہ ریاست قائم کی ہے اسلامی، تو ان کا فرسٹ مشن جو تھا، ان کا فرسٹ ایم جو تھا وہ یہ تھا کہ مسلمانوں کو، یہودیوں کو آپس میں ایک لڑی میں پرو دیا جائے، ان کو اکٹھا کر دیا جائے. چنانچہ تنظیم معاشرہ کے لیے سیاسی نوعیت کا ایک معاہدہ. اب سیاسی نوعیت کا مطلب ہے ایسا معاہدہ یا ایسی بات جس کا تعلق سیاست یا حکومت سے ہو. ٹھیک ہے. سیاسی معاہدہ یہود اور مسلمانوں میں طے پایا، جو طریق اسلام میں میثاق مدینہ کے نام سے مشہور ہوا، اور دنیا کا پہلا تحریری دستور ہے. دستور کہتے ہیں قانون کو. اس کے چند اہم پہلوؤں کا خلاصہ یہ ہے. نمبر 1، مدینہ منورہ کے اس منظم معاشرے میں اللہ تعالیٰ کے قانون کو بنیادی حیثیت حاصل ہوگی. سیاسی، قانونی اور عدالتی لحاظ سے آخری اختیار حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ہوگا. نمبر 3، دفاعی لحاظ سے مدینہ منورہ اور اس کے نواح کا مطلب ہے ارد گرد کے علاقے، اس کے ارد گرد کے جو علاقے یا اس کی ارد گرد جو آبادی تھی وہ ایک متحدہ طاقت ہوگی، یعنی وہ ایک ہوں گے، اور بیرونی حملے کی صورت میں وہ متحد ہو کر اس کا مقابلہ کریں گے. اس لائن کا مطلب یہ ہے کہ جب کبھی کوئی خطرہ ہوگا، کوئی دشمن حملہ کرے گا، تو مدینہ منورہ اور اس کے ارد گرد جو آبادی تھی نا، ان کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ سب متحد ہوں گے، ایک ہو جائیں گے، تاکہ جب کبھی مشکل آن پڑے تو وہ آپس میں مل کے ایک دوسرے کا دفاع کر سکیں. نمبر 4، انصار و یہود میں سے کوئی بھی قریش کو پناہ نہ دے گا. اب یہ قریش کون تھے؟ جو مکہ کے جو معزز قبیلوں کا میں سے ایک قبیلہ ہے، اور یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سخت دشمن بھی تھے. آپ نے پچھلے لیکچرز میں سنا ہی ہے. تو آپ نے فرمایا کہ انصار و یہود میں سے کوئی بھی ان کو پناہ نہیں دے گا. اس معاہدے سے، یعنی اس بات سے جو یہ فیصلہ ہوا دونوں گروہوں کے درمیان، باضابطہ طور پر اسلامی ریاست اور اسلامی نظام حیات کی بنیاد رکھی گئی. اب یہ ہم نے جو ٹاپک پڑھا ہے اسلامی ریاست کا قیام، اس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسی ایک ریاست بنائی، ایسا ایک معاہدہ طے کیا کہ نبی پاک نے فرمایا کہ یہودی اور مسلمان ان سب کو اکٹھا کر کے ایک لڑی میں پرویا، اور ان کو حکم دیا کہ جو کچھ بھی ہوگا اس کا آخری فیصلہ اور ہر معاملے کا آخری اختیار جو ہوگا وہ نبی پاک کے پاس ہوگا. اور مدینہ منورہ کے اندر جو منظم معاشرے جو بنائے گئے وہ اللہ تعالیٰ کے قانون کو اس میں بنیادی حیثیت حاصل ہوگی. ٹھیک ہے. اور آپس میں نقصان، جنگ یا کسی بھی صورتحال میں جو ہے مدینہ اور اس کے قریبی جتنی بھی آبادی اور جتنے بھی لوگ تھے ان سب کو اکٹھا ہونے کا حکم دیا کہ جب کبھی تم پہ کوئی دشمن حملہ کرے تو تم سب آپس میں متحد ہو جانا. آج کا جو ہمارا ٹاپک تھا نظام موافقات اور اسلامی ریاست کا قیام یہاں پہ ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ہم جس ٹاپک کو پڑھیں گے وہ ہے مخالفت یہود. ٹھیک ہے. اسٹے کنیکٹڈ اینڈ اسٹے بلیسڈ.